रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रेडियो कतर FM 107 आपसे मुखातिब है। अब आप सरवर मिर्जा से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब समो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल सानी के साथ कल अमीरी दीवान में नमीबिया के सदर ने मुलाकात की। नायब वजीर आजम और वजीर खारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अल सानी ने कहा कि रियासत कतर यूक्रेन की आज़ादी और इलाकाई सलामती का एहतराम करती है। बेलारूस में यूक्रेन और रूस के दरमियान हुए मुज़ाकरात का पहला दौर बगैर किसी फौरी समझौते के खत्म हो गया। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस के मजीद 586 अफराद सेहतियाब हो गए हैं और अब कतर में कोविड-19 से शिफा पाने वालों की मजमूई तादाद 3,53,139 हो गई है। और फीफा वर्ल्ड कप कतर 2022 के लेगेसी प्रोजेक्ट जनरेशन अमेजिंग ने कतर फाउंडेशन फॉर सोशल वर्क के साथ एक MOU पर दस्तखत किए हैं। और अब पेश खिदमत है रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद अल सानी के साथ कल अमीरी दीवान में नमीबिया के सदर जनाब हैगे जियानगोबात ने मुलाकात की। मुलाकात के दौरान दोनों ममालिक के दरमियान दो तरफा ताल्लुकात और उनको बढ़ाने के तरीकों के अलावा इलाकाई और बैनुल अक़वामी मसाइल पर तबादला ख्याल किया गया। नायब वजीर आजम और वजीर ममलकत बराए दिफाई अमूर डॉक्टर खालिद बिन मोहम्मद अल अतिया, नायब वजीर आजम और वजीर खारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अल सानी, अमीरी दीवान के सरबराह शेख सऊद बिन अब्दुर्रहमान अल सानी, वजीर ममलकत बराए उमूर तवानाई जनाब सआद बिन शरीदा अल काबी ने इस मीटिंग में हिस्सा लिया। नमीबिया की जानिब से वजीर दिफा और वेटरन्स अफेयर्स जनाब फ्रांस कैपोफी और एनर्जी और माइंस के वजीर जनाब टॉम अल्विंडो ने इस इजलास में शिरकत की। नायब वजीर आजम और वजीर खारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अल सानी ने यूक्रेन में फौजी कशीदगी पर रियासत कतर की तशवीश का इजहार किया। जिनीवा में अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हुकूक काउंसिल या UNHRC के 49वें इजलास से कबल एक रिकॉर्ड शुदा तकरीर में वजीर खारजा ने रूस यूक्रेन कशीदगी पर दोनों ममालिक पर जोर दिया कि वह अख्तिलाफात और तनाज़ियत को तामीरी बातचीत और सिफारतकारी के जरिए पुरअमन तरीके से हल करने की कोशिश करें। उन्होंने ये भी कहा कि रियासत कतर यूक्रेन की खुद मुख्तारी, आज़ादी और इलाकाई सलामती का एहतराम करती है। दूसरी जानिब कल बेलारूस में यूक्रेन और रूस मुज़ाकरात का पहला दौर बगैर किसी फौरी समझौते के इख्तिताम पजीर हुआ। यूक्रेनी सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की के टॉप एडवाइजर माइखैलो पोडोलियाक के मुताबिक दोनों फरीकों के दरमियान अगली मुलाकात पोलिश बेलारूस सरहद पर आने वाले दिनों में होगी। अफगानिस्तान की सूरत हाल के बारे में नायब वजीर आजम और वजीर खारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अल सानी ने कहा कि कतर सालसी और पुरअमन तरीके से तनाज़ात के हल के लिए पुरअज़्म है। उन्होंने कहा कि कतर अफगानिस्तान में जंग के खात्मे और अमन व अमान कायम करने के लिए मुसलसल कोशिशें कर रहा है। गुज़िश्ता महीने दोहा में खलीजी ताउन काउंसिल यानी GCC के नुमाइंदों ने अफगानिस्तान की डी फैक्टो अथॉरिटी के नुमाइंदों से मुलाकात की थी। मीटिंग के दौरान अफगान अवाम को इंसानी इमदाद फराहम करने, माशी हालात को बेहतर बनाने और मुनासिब हाल तलाश करने का जायजा लिया गया था। नमीबिया की फर्स्ट लेडी मोनिका गेंगोज ने कल कतर नेशनल लाइब्रेरी का दौरा किया। उन्हें कतर नेशनल लाइब्रेरी के आर्किटेक्चरल डिजाइन और उसमें अहम तरीन किताबों के साथ साथ हेरिटेज, बच्चों की लाइब्रेरी और लाइब्रेरी के क्रिएटिविटी स्टेशन के बारे में बताया गया। मोहतरमा मोनिका ने लाइब्रेरी में नायाब नक्शों, पुरानी किताबों, मैन्युस्क्रिप्ट्स और दीगर तहरीरी खजानों और जखीरे की तारीफ की।
قطر انرجی نے مارچ مہینے کے لیے ڈیزل اور پیٹرول کی قیمتوں کا اعلان کر دیا ہے۔ ڈیزل اور سپر کی قیمتیں 2.05 اور 2.10 قطری ریال پر برقرار ہیں، جبکہ پریمیم کی قیمت 0.05 درہم گھٹ کر قطری ریال 2 ہو گئی ہے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران قطر میں موجود لوگوں میں کورونا وائرس کے 285 نئے کنفرمڈ کیسز رجسٹر کیے گئے ہیں، جبکہ سفر سے لوٹنے والوں میں 26 نئے کیسز سامنے آئے ہیں۔ دوسری جانب نیشنل کووڈ-19 ویکسینیشن پروگرام کے تحت قطر میں اب تک اینٹی کووڈ-19 ویکسین کی 63,25,732 ڈوزز دی جا چکی ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں 21,676 افراد کو پہلی بار ٹیسٹ کیا گیا اور اب ٹیسٹوں کی کل تعداد 33,74,531 ہو گئی ہے۔ کورونا وائرس کے مزید 586 افراد صحتیاب ہو گئے ہیں اور اب قطر میں کووڈ-19 سے شفا پانے والوں کی مجموعی تعداد 3,53,139 ہو گئی ہے۔ ادھر کسی بھی مریض کو ICU میں داخل نہیں کیا گیا ہے اور کل 22 افراد کو میڈیکل ہیلپ دی جا رہی ہے۔ ملک میں نافذ کووڈ-19 احتیاطی تدابیر کی پابندی نہ کرنے پر متعلقہ اداروں نے کل 409 افراد کو پروسیکیوٹر کے حوالے کر دیا۔ ان میں سے 397 افراد کو پبلک پلیس میں ماسک نہ پہننے اور 12 اشخاص کو اپنے موبائل پر احتراز ایپ انسٹال نہ کرنے کا قصوروار پایا گیا۔ اور اب کچھ خبریں کھیل کی دنیا سے۔ فیفا ورلڈ کپ قطر 2022 کے لیگیسی پروجیکٹ جنریشن امیزنگ نے قطر فاؤنڈیشن فار سوشل ورک یعنی QFSK کے ساتھ ایک MOU پر دستخط کیے ہیں، جس کے تحت دونوں فریق فٹ بال فار ڈیولپمنٹ اینڈ لائف اسکل پروگرامز کریں گے۔ انٹرنیشنل اولمپک کمیٹی نے یوکرین پر روسی فوجی حملے کے بعد روس اور بیلاروس کے کھلاڑیوں اور آفیشلز پر عالمی کمپٹیشنز میں شرکت پر پابندی لگانے کی سفارش کی ہے۔ شو جمپنگ کے مقبول کمپٹیشن 2022 لونگائنس گلوبل چیمپئن ٹور کا آغاز 3 مارچ سے ہو رہا ہے۔ یہ مقابلے دوحہ میں الشقب کے لونگائنس ارینا میں منعقد ہوں گے۔ ایک اور خبر میں مصر کے دارالحکومت قاہرہ میں 2022 ISSF پسٹل اینڈ رائفل شوٹنگ ورلڈ کپ میں قطر حصہ لے رہا ہے۔ قطر کی ٹیم میں رائفل شوٹر عائشہ السویدی، پسٹل شوٹرز میں نصرہ محمد التمیمی اور اسامہ الشیبہ شامل ہیں۔ یہ ٹورنامنٹ 8 مارچ تک جاری رہے گا۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی کے ساتھ کل امیری دیوان میں نمیبیا کے صدر نے ملاقات کی۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ شیخ محمد بن عبد الرحمن آل ثانی نے کہا کہ ریاست قطر یوکرین کی آزادی اور علاقائی سلامتی کا احترام کرتی ہے۔ بیلاروس میں یوکرین اور روس کے درمیان ہوئے مذاکرات کا پہلا دور بغیر کسی فوری سمجھوتے کے ختم ہو گیا۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا وائرس کے مزید 586 افراد صحتیاب ہو گئے ہیں اور اب قطر میں کووڈ-19 سے شفا پانے والوں کی مجموعی تعداد 3,53,139 ہو گئی ہے۔ اور فیفا ورلڈ کپ قطر 2022 کے لیگیسی پروجیکٹ جنریشن امیزنگ نے قطر فاؤنڈیشن فار سوشل ورک کے ساتھ ایک MOU پر دستخط کیے ہیں۔ ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا مفصل نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ سرور مرزا اور ساؤنڈ ٹیکنیشین محمد حسن السودانی کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔